बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ के साथ में हुआ नीका निसार। नाज़रीन, आज ईरान के साबिक़ रहबर आला शहीद आयतुल्लाह ख़ामनेई की आखिरी रसूमात का आगाज हो चुका है और इसके अंदर पाकिस्तान का एक आला सतही वफ्द गया, जिसके अंदर वजीर आजम शहबाज शरीफ ने लीड किया, डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार भी उधर थे और साथ ही साथ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी उधर मौजूद थे। नॉट जस्ट दैट, मुख्तलिफ और वज़रा जिसके अंदर मोहसिन नकवी साहब ऑलरेडी उधर शामिल थे, जिन्होंने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को का इस्तकबाल भी किया ईरान के अंदर। एंड देन ऑफ कोर्स देयर वाज आल्सो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर अतातार साहब। अमेरिका और इजराइल के मिसाइल हमले जो 28 फरवरी को किया गया था, उसके अंदर आयतुल्लाह ख़ामनेई की शहादत हुई और ये बिल्कुल बिगिनिंग का टाइम था उस जंग का जो कि ईरान और यूएसए के दरमियान इस साल हुई, जिसके बाद सालिसी के बाद पाकिस्तान ने इस जंग को रुकवाया। इस दौरान हजारों सोगवारों की मौजूदगी में आयतुल्लाह ख़ामनेई का ताबूत इस मरकज में लाया गया जहां ये आखिरी रसूमात हो रही थी। ये इमाम ख़ामनेई मुसल्ला में शुरू हो गई हैं आज से रसूमात। आयतुल्लाह ख़ामनेई की तजदीद तदफीन जो है उसकी ये तकरीबात 9 जुलाई तक जारी रहेंगी, जहां अल्टीमेटली मशहद में जाकर उनकी तदफीन की जाएगी। इनके अहल खाना की तदफीन की तकरीबात के मुंतज़मीन ने ईरान और इराक में कई तकरीबात का ऐलान किया है। ईरानी मीडिया के मुताबिक हुक्काम को 1 करोड़ 20 लाख से लेकर 1.5 करोड़ तक के लोगों की शिरकत की तवक्को है। ये तादाद 2 करोड़ तक बड़े इजीली जा सकती है। वहाँ जितने भी लोग हैं ईरान के और मुख्तलिफ मसलक से ताल्लुक़ रखने वाले लोग उधर होंगे। आज 3 जुलाई को बैनुल अक़वामी ख़िराज अक़ीदत की तकरीब का एहतमाम किया गया है, जिसमें दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के रहनुमा एक खुसूसी तकरीब में ख़ामनेई को ख़िराज अक़ीदत पेश करते रहे। दिन से हम ये विजुअल्स देख रहे हैं। ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियां की दावत पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत में पाकिस्तानी वफ़द ने ईरान के साबिक़ रहबर आला आयतुल्लाह ख़ामनेई ने की जो ताज़ियती तकरीब है उसके अंदर शिरकत की। वज़ीर आज़म, फील्ड मार्शल और वफ़द के अरकान ने ईरानी सदर और दीगर ओहदेदारों से ताज़ियत भी की। नॉट जस्ट दैट, पाकिस्तान के आला वफ़द में नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार साहब मौजूद थे, मोहसिन नकवी मौजूद थे, अतातार मौजूद थे, चेयरमैन PPP बिलावल भुट्टो मौजूद थे, नैयर बुखारी मौजूद थे, सेनेट के चेयरपर्सन यूसुफ रजा गिलानी, स्पीकर कौमी असम्बली सरदार यास सादिक वो भी मौजूद थे, जिनकी क़यादत के अंदर पार्लिमानी वफ़द गया उधर। अरकान पार्लियामेंट और वज़ीर आला सिंध भी उधर मौजूद थे। अब ये सारे जो थे वो एक अच्छा खासा तगड़ा वफ़द हम लोगों को नजर आया। बट दूसरी तरफ अमेरिका और ईरान के जो आपस के बातचीत चल रही है वो भी कंटिन्यूड है और दोहा के अंदर जो राउंड हुआ उसका इख्तिताम हुआ। अब जो नेक्स्ट राउंड होगा वो आयतुल्लाह ख़ामनेई की आखिरी रसूमात और तदफीन के बाद होगा। JD वैंस ने ईरान के हवाले से बड़ा ये कहा कि आइंदा के जो इक़दामात हैं उसके ऊपर मुनहसर होगा कि क्या अमेरिका वापस अपनी फौजें भेजेगा या नहीं भेजेगा। सुने जरा। Depends on what the Iranians are ultimately going to do. What I can commit to is the president's not going to send our military back in unless he has to, unless there's a clearly defined purpose for it. If we've got to do more, of course, that's kind of up to the Iranians. If they try to rebuild their nuclear program, if they try to start shooting at commercial vessels again, that's going to change our calculus. But right now, what the president has said is go and make a deal, go and negotiate in good faith, and that's what he's empowered us to do. अब ये सूरत हाल तो है कि साथ साथ जो गुफ्तगू चल रही है उसके हवाले से अमेरिका का मौक़िफ़ भी आ रहा है, पर एट द सेम टाइम टुडे वाज अ वेरी सैड एंड सॉम्बर डे इन ईरान। वहाँ बहुत ज़्यादा रक़्क़त आमेज़ मनाजिर भी देखने को मिले। जो आयतुल्लाह ख़ामनेई के ख़ानदान ने उनकी आखिरी रसूमात के आगाज़ के अंदर उनको अक़ीदत पेश की, उसके अंदर वो अशबार भी होते हुए हमें नज़र आए। मुख्तलिफ जो सरबराहान मुमलिकत थे वो जो बातें रहे या मुख्तलिफ डेलीगेशंस आते रहे, जिसके अंदर इराक़ी, ताजिक, आर्मीनियन, कतर का, सऊदी अरब का, जॉर्जिया का, टर्की का, इंडिया का, चाइना का, रशिया का, ओमान का, बांग्लादेश का, अफगानिस्तान का और पाकिस्तान का जो डेलीगेशन था वो शामिल था। बड़े कॉन्ट्रास्ट हमें नजर आया बिकॉज पाकिस्तान का एक हाई लेवल डेलीगेशन था और इंडिया जो बड़ा करीबी दोस्त, जिगरी यार बना करता था ईरान का, किसी जमाने में शो करता था, अल्टीमेटली तो रियलाइज किया सबने कि वो मोसाद की हेल्प कर रहे थे रॉ के जरिए, लेकिन उनका डेलीगेशन बड़ा अजीब सा था। गवर्नर बिहार और डेप्यूटी फॉरेन मिनिस्टर ये दोनों उधर पहुंचे, यानी आप
امریکہ کے دباؤ میں فورن منسٹر کو بھی نہیں بھیج سکے، یہ بھی عجیب بات تھی۔ لیکن دوسری طرف جو امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات چل رہے تھے، ان مذاکرات کا جو اگلا دور ہے وہ جلد متوقع ہے۔ وہ کب متوقع؟ آفٹر 9 کو جو رسومات ختم ہوں گی اس کے بعد متوقع ہے۔ پاکستانی دفتر خارجہ کے ترجمان نے یہ بتایا ہے جمعرات کو کہ پاکستان اور قطر نے بدھ کے روز دوحہ میں متعلقہ فریقوں کے ساتھ رابطے کیے اور امریکہ اور ایرانی جو مذاکراتی وفود تھے ان سے علیحدہ علیحدہ ملاقاتیں کی۔ اس سے پہلے پاکستان کے دفتر خارجہ سے جاری بیان میں یہ کہا گیا تھا کہ اسلام آباد کی مفاہمتی یادداشت، جس کو ایم او یو آف اسلام آباد یا اسلام آباد ایم او یو کہا جاتا ہے، اس کے مختلف پہلوؤں سے مطابق اور اس سے متعلق مختلف چیزوں کے اوپر پازیٹیو پیش رفت ہوئی ہے۔ بیان میں یہ کہا گیا کہ فریقین نے اتفاق کیا ہے کہ بات چیت کا سلسلہ آئندہ بھی جاری رکھا جائے گا، جبکہ سابق ایرانی سپریم لیڈر کی تدفین اور جنازوں کی تقریبات مکمل ہونے کے بعد اگلی ملاقات کی تاریخ کا متعین کیا جائے گا یا تعین کیا جائے گا۔ قطر کے وزارت خارجہ کے ترجمان نے یہ بھی کہا ہے ایکس کے اوپر، یہ بتاتے ہیں اپنے پوسٹ کے اندر، کہ اگلی ملاقات ایران کے سابق سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کی آخری رسومات کے بعد جلد از جلد طے کی جائے گی۔ امریکی میڈیا کے مطابق امریکی ایلچی سٹیو وٹکاف اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے داماد جیرڈ کشنر ایران کے اعلیٰ مذاکرات کار کاظم غریب آبادی کے ساتھ جنگ کے مستقبل کے حوالے سے اور کمپلیٹ خاتمے کے حوالے سے بات چیت کے لیے قطر میں موجود تھے۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس نے امریکہ میں صحافیوں کو یہ بتایا کہ بات چیت میں آبنائے ہرمز سے گزرنے والی ٹریفک سے متعلق تفصیلات ڈیفینیٹلی شامل تھیں۔ قطری وزیر خارجہ نے ایرانی مذاکرات کار اور دیگر ایرانی حکام سے بھی ملاقات کی، جس میں پاکستانی ثالث موجود تھے۔ ایرانی سرکاری میڈیا کے مطابق کاظم غریب آبادی نے یہ کہا ہے کہ ایرانی وفد کی امریکی فریق سے کوئی براہ راست ڈائریکٹ ملاقات نہیں ہوئی، بات چیت نہیں ہوئی، اور ثالثوں کے ساتھ ان کی بات چیت کا محور لیبنن اور ایران کے کچھ منجمد اثاثے واپس کرنے کے جو منصوبے تھے اس کو کس طریقے سے آگے لے کر جانا ہے، بیسیکلی وہ تھے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بدھ کو یہ کہا ہے کہ قطر میں ایران کے ساتھ بالواسطہ مذاکرات میں پیش رفت ہو رہی ہے۔ تاہم خبر رساں ایجنسی روئٹرز نے ایک اور بڑی انٹرسٹنگ نیوز دی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان دیرپا امن کے قیام کی جانب کوئی ٹھوس پیش رفت نہیں ہوئی ہے۔ ابھی تک مذاکرات کے اندر دونوں فریقین نے کسی نئے اہم نقطے کے اوپر کوئی بات نہیں کی ہے۔ وہ ساری چیزیں جو اسلام آباد ایم او یو میں آلریڈی ڈسکس ہو رہی تھی وہی چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں، کوئی نئی چیز سامنے نہیں آئی ہے، کوئی بریک تھرو نہیں ہوا ہے، اور ہمارے ذرائع بھی کچھ اسی طرح بتا رہے ہیں کہ کوئی بریک تھرو نہیں ہوا ہے۔ سو اب اگر بریک تھرو نہیں ہوا تو کیا 9 جولائی کے بعد پھر بریک تھرو کی توقع کی جائے یا نہ کی جائے، یہ امپورٹنٹ سوال ہے۔